बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की अज़ीम जद्दोजहद और कुर्बानी के मोतरफ़ दुनिया के गैर मुस्लिम मुफ़क्किरीन और मौरख़ीन भी हैं, और वो आपको इस अज़ीम जद्दोजहद पे ख़राज तहसीन पेश करते हैं। इसके बावजूद मुसलमानों में भी चंद लोग ऐसे मौजूद हैं जो ये समझते हैं कि शायद आपकी जो जद्दोजहद थी वो इक़्तिदार हासिल करने के लिए थी और हुकूमत के लिए थी। अगर थोड़ी देर के लिए उनके इस मफरूज़े को दुरुस्त तस्लीम कर भी लिया जाए, फिर भी आपकी जो जद्दोजहद है उसकी जो अहमियत है वो किसी तरह से कम नहीं होती, क्योंकि खिलाफत इस्लामी रियासत में सबसे बड़ा और अहम मनसब है। अगर इस मनसब पे कोई नाअहल शख्स बराजमान हो जाए तो उसे जुल्म कहेंगे, और उस जुल्म के ख़िलाफ़ जद्दोजहद करना ऐन हक है। तो मैं ये समझता हूँ कि अगर उन लोगों के बकौल ये इक़्तिदार की जंग है, तो फिर भी हज़रत इमाम हुसैन ने वो अजीम किरदार अदा किया है, और उन्होंने इस्लाम में आमरीत का रास्ता रोकने की आखिरी कोशिश की है, और उन्होंने खिलाफत के इंस्टीट्यूशन को बचाने की कोशिश की है। और मैं ये समझता हूँ कि जो मुसलमानों का उम्मत मुसलमा का ज़वाल है, इस खिलाफत के इंस्टीट्यूशन के ख़ात्मे के साथ ही शुरू हो गया था। तो इस एतबार से भी आपकी जो तारीख़ सार जद्दोजहद है उसकी अहमियत किसी तरह से कम नहीं होती। इमाम आली मुकाम को जहाँ दुनिया के बड़े बड़े मुफक्किरीन ने, अहले इल्म ने, शुआरा ने ख़राज तहसीन पेश किया है, मैं समझता हूँ कि जिस तरह का ख़राज तहसीन उन्हें हकीमुल उम्मत अल्लामा इकबाल ने पेश किया है, शायद ही किसी और ने पेश किया हो। इस हवाले से मेरी किताब अफ़कार ताज़ा में एक मज़मून मैंने शामिल किया है, शहादत इमाम हुसैन और अल्लामा इकबाल। तो इसके कुछ इक़्तिबासात आपकी खिदमत में मैं पेश करना चाहूँगा कि तारीख़ इंसानी में हमेशा हक़ और बातिल की कुव्वतों के दरमियान मारका आराई रही है। तमाम अंबिया इकराम अपने अपने दौर में बातिल और बुराई की कुव्वतों के सामने हक़ का परचम बुलंद करते रहे। हज़रत खलीलुल्लाह नमरूद के सामने, और साहिब ज़रब कलीम जो है फ़िरौन के सामने, और इसी तरह रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू जहल और कुफ़ार मक्का के सामने साबित कदमी से अपने हक़ का पैगाम पेश किया और बातिल का भरपूर मुकाबला किया। अंबिया इकराम के बाद भी ये सिलसिला जारी रहा और आइंदा भी ये सिलसिला चलता रहेगा। हज़रत इमाम आली मुकाम का यजीद के सामने कलमा हक़ इसी का तसलसल था, जिसका जिक्र करते हुए अल्लामा इकबाल फरमाते हैं, मूसा व फ़िरौन शब्बीर व यजीद ई दो कुव्वत अज़ हयात आयद पदीद, कि वो कहते हैं कि जैसे मूसा अलैहिस्सलाम फ़िरौन के सामने डट गए थे, और उसी तरह जो हज़रत इमाम आली मुकाम है वो यजीद के सामने डट गए। तो उन्होंने दो कुव्वतों का जिक्र किया है। एक कुव्वत वो है जो फ़िरौन और यजीद की है, और दूसरी हक़ की कुव्वत है जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत इमाम आली मुकाम की है। अल्लामा फरमाते हैं कि इंसानी तारीख़ का अहम फ़लसफ़ा उन्होंने इस शेर में बड़े खूबसूरती से बयान करते हुए कहा है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम हक़ के लंबरदार थे, और इमाम हुसैन भी नेकी और हक़ के जो है वो पैगंबर थे। तो उन्होंने कहा कि ये सिलसिला जो है वो शुरू से है और आइंदा भी जारी रहेगा, और हर दौर में दोनों कुव्वतें मौजूद रहती हैं, और हमें ये तय करना है कि हमें किसका साथ देना है। हक़ और बातिल की इसी मारका आराई को अल्लामा इकबाल ने मज़ीद वज़ाहत से यूँ बयान किया है कि हज़रत इब्राहीम के क़याम इनकलाब से यौम फ़ुरक़ान, जब हक़ और बातिल एक दूसरे के सामने मद्दे मुकाबल थे, और फिर यही सिलसिला जो है वो करबला में हमें नज़र आता है। वो फरमाते हैं, सिद्क़े खलील भी है इश्क, सब्र हुसैन भी है इश्क, मारका वजूद में बदरो हुनैन भी है इश्क। उर्दू और फ़ारसी में बहुत से मुमताज़ शुआरा ने इमाम आली मुकाम को अपने अपने इल्म और फ़हम के मुताबिक ख़राज तहसीन पेश किया है, लेकिन जो अल्लामा का अंदाज़ है वो किसी और का नहीं, और ये हो भी नहीं सकता। वजह साफ ज़ाहिर है कि अल्लामा की शायरी का मंबा कुरान है। उन्होंने कुरान हकीम पे गौर व फिक्र करते हुए जो कुछ समझा उन्होंने दूसरों को समझाया। हज़रत इमाम हुसैन का कुरान से ताल्लुक़ बयान करते हुए अल्लामा खूब लिखते हैं, रमज़ कुरान अज़ हुसैन आमुख्तम ज़े आतशु शोलाहा अंदोख्तम, कि हज़रत
امام عالی مقام نے قرآنی تعلیمات کا راز جو ہے وہ دنیا کے سامنے پیش کیا ہے، اور علامہ کہتے ہیں کہ ہم ان کی جلائی ہوئی جو آگ ہے اس سے شعلے لے کے اس کی روشنی کی سے ہم جو ہے وہ آگے بڑھ رہے ہیں۔ امام عالی مقام نے اپنے خون سے اللہ کی وحدانیت اور توحید کی گواہی دی، اور ہم امام عالی مقام کے دیے ہوئے درس حریت کی روشنی میں مصروف عمل ہیں۔ علامہ کے فارسی اشعار رموز خودی سے ہیں۔ علامہ نے حضرت امام حسین کو ایک طویل نظم درمیانی حریت اسلامیہ، اس میں حادثہ کربلا کے حوالے سے انہوں نے جو ہے وہ خراج تحسین پیش کیا ہے، اور قرآن حکیم کی تعلیمات کی روشنی میں شہادت حسین پر اس سے بہتر خراج عقیدت میری نظر سے نہیں گزرا۔ معروف ماہر اقبالیات محمد شریف بقا صاحب نے اپنی اس طویل جو فارسی نظم ہے اس کو اردو میں پیش کیا ہے، اور انہوں نے اس کی پوری تفصیل جو ہے وہ اقبال اور ذکر حسین کے نام سے کتاب میں شائع کی ہے۔ علامہ نے امام حسین اور یزید کو حق اور باطل کی جو قوتوں کے نمائندوں کے طور پہ پیش کیا ہے، اور دونوں کا موازنہ کرتے ہوئے لکھتے ہیں کہ امام عالی مقام حق کی خاطر خاک و خون میں لتڑ گئے، اور اس لیے وہ لا الہ کی بنیاد بن گئی۔ بہر حق در خاک و خون غلطی داست، بس بنائے لا الہ غلطی داست، کہ وہ خاک و خون میں لپٹ گئے لیکن انہوں نے لا الہ کی جو ہے وہ لاج رکھی۔ اردو کلام میں بھی علامہ اقبال نے جا بجا حضرت امام عالی مقام کی عظیم جد و جہد پر خوبصورت الفاظ میں خراج تحسین پیش کیا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ یہ مار کا آرائی ہر دور میں جاری ہے اور مستقبل میں بھی جاری رہے گی۔ اس کی طرف اشارہ کرتے ہوئے وہ لکھتے ہیں، حقیقت ابدی ہے مقام شبیری، حقیقت ابدی ہے مقام شبیری، بدلتے رہتے ہیں انداز کوفی و شامی۔ حکیم الامت نے اسی حق و باطل کی کشمکش اور دین کی تاریخ کو اپنے شعر میں یوں بیان کیا کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی بارگاہ الہی میں قربان ہونے کی رضا کو نقطہ آغاز قرار دیا، اور شہادت امام حسین کو اس کا اختتام۔ فرماتے ہیں، غریب و سادہ و رنگی ہے داستان حرم، غریب و سادہ و رنگی ہے داستان حرم، نہایت اس کی حسین ابتدا ہے اسماعیل۔ علامہ اس بات پر افسوس کا اظہار کرتے ہیں کہ حضرت امام حسین نے جو عظیم قربانی دی اسے مسلمانوں نے فراموش کر دیا ہے۔ ملوکیت اور آمریت جس کے سامنے امام عالی مقام نے کلمہ حق بلند کیا، لیکن وہی ملوکیت ایک طویل عرصہ تک اسلامی تاریخ پہ چھائی رہی، اور جہاں جہاں آج بھی مسلمانوں میں جمہوریت ہے وہ بھی موروثیت کے لباس میں ملوکیت کا عکس ہے۔ اسی لیے وہ کہنے میں یہ حق بجانب ہیں کہ قافلہ حجاز میں ایک حسین بھی نہیں، قافلہ حجاز میں ایک حسین بھی نہیں، گرچہ تابدہ ربی گیسوئے دجلہ و فرات۔ اس صورتحال میں وہ یہی پیغام حریت دیتے ہیں کہ امام عالی مقام کی پیروی کی جائے، اور وہی راستہ امت مسلمہ کو دنیا میں عروج اور عزت دے سکتا ہے۔ اس لیے وہ کہتے ہیں کہ عبادات کا مطلب محض رسمی عبادات اور ذکر و فکر نہیں، بلکہ اس کے لیے میدان عمل میں آنا ہوگا اور حضرت امام حسین کے رستے پہ چلنا ہوگا۔ وہ فرماتے ہیں، نکل کر خانقاہوں سے ادا کر رسم شبیری، نکل کر خانقاہوں سے ادا کر رسم شبیری، کہ فقر خان کا ہی ہے فقط اندوہ دلگیری۔ جس طرح مولانا جامی باد نسیم کو بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں اپنا حال بیان کرنے کے لیے درخواست کرتے ہیں، اسی انداز میں علامہ بھی ہوا سے درخواست کرتے ہیں کہ اے صبا، تو دور دراز علاقوں میں جاتی ہے اور وہاں تک پیغام لے کے جاتی ہے، تجھ سے التجا ہے کہ ہمارے آنسو نذرانہ عقیدت کے طور پہ امام عالی مقام کے روضہ مبارک تک پہنچا دے۔ یہ انہوں نے رموز بے خودی کی جو منقبت ہے اس کا اختتام اس شعر پہ کیا ہے، اے صبا اے پیکے دور افتادگاں، اشک ماں برخاک پا کے او رساں۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ امام عالی مقام کو
اس شاندار انداز سے جو علامہ نے خراج تحسین پیش کیا ہے اور فلسفہ شہادت اور ان کی جو جد و جہد ہے اس کو ہمیں بڑے خوبصورت انداز سے سمجھایا ہے، اور ہمارے لیے بھی اس میں پیغام ہے کہ ہم اپنی زندگی کا نصب و لین جو ہے وہ متعین کر لیں کہ جس طرح امام عالی مقام جو ہے وہ حق کے لیے ڈٹ گئے، ہمارے سامنے بھی جب زندگی میں کوئی ایسا موقع آئے تو ہمیں بھی جو ہے وہ حسینیت کا مظاہرہ اپنے عمل سے کرنا ہوگا۔ اگر آپ کو یہ گفتگو اچھی لگی ہے تو اپنے دوست احباب سے بھی شیئر کیجئے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو حضرت امام عالی مقام اور ان کے ساتھیوں کے اس عظیم مشن کے مطابق چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ خدا حافظ۔